बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ए नावल के ऊपर आप सबको खुशामदीद। हमारा नावल मोहब्बत रिश्ते की आज है लास्ट एपिसोड। तो ये थोड़ी सी होगी लेंथी, तो शुरू करते हैं अपनी आज की लास्ट एपिसोड को, जो कि आप लोग बहुत एंजॉय करने वाले हो। हैप्पी एंडिंग होगी, सब कुछ अच्छा अच्छा होगा, यकीनन। तो चलें और एंजॉय करते हैं अपनी आने वाली लास्ट एपिसोड को। तो यहाँ तक तो हमारा हो गया था, अब आगे हम लोग चलते हैं और एंजॉय करें भाई। अरे हाँ, मैं तो भूल गया था, मेरी प्यारी भाभी मेरे लिए कोई गलत फैसला थोड़ी करेगी। आपके बारे निक ने अलीजा के दोनों गाल पकड़ लिए थे। अलीजा खिलखिलाकर हंसी। अनिक भाई, आपको कैसे मालूम हुआ? हम आपका रिश्ता रिदा से कर रहे हैं। मेरे ऑफिस के बॉस रिदा के फादर हैं, इन्होंने मुझे बताया। अनिक ने मुस्कुराते हुए, क्या आपके बॉस हैं? अलीजा ने आंखें बड़ी करके पूछा। हाँ बिल्कुल, वो बहुत खुश हैं इस रिश्ते से। और रजामंदी भी, आज रात हमारे घर खाने पर आएंगे अपनी फैमिली के साथ, अनिक ने खुशी से कहा। कौन आ रहा है खाने पर? कौसर बेगम ने रूम से निकलते हुए कहा। अनीक भाई के ससुराल वाले मामा। जवाब अलीजा की तरफ से आया। क्या मतलब? इन लोगों ने तो अभी कोई जवाब नहीं दिया, कौसर बेगम ने नासमझी से कहा। इसके बाद अलीजा और अनीक ने सारी बात कौसर बेगम को बता दी। वो सब जानकर बहुत खुश हुई। अस्सलाम वालेकुम। यूसुफ साहब अपनी फैमिली के हमरा अनीक के घर मौजूद थे। सब दुआ सलाम के बाद सोफे पर जमा हो गए। अनीक की नजर तो रिदा पर से हट ही नहीं रही थी। इसने रिदा को हमेशा शर्ट्स, कमीज, ट्राउजर, पैंट, कुर्ती और ऐसे कपड़ों में जैतन किए देखा था, लेकिन आज वो पर्पल रंग की लॉन्ग फ्रॉक साथ चूड़ीदार पजामा पहनी हुई थी। हल्का फुल्का मेकअप के साथ बहुत प्यारी लग रही थी। रिदा को बार बार नीक का बार बार देखना शर्म में मुतला कर गया। वो कभी अपने चेहरे से आई लेट कान के पीछे अड़ती, तो कभी हाथों की उंगलियों को सजा देती। अनीक, बस कर दे भाई, तेरी नजरों की तपिश से बिगड़ी जाएगी मेरी बहन। असाद ने अनीक के कान में सरगोशी की, जो बहुत देर से इसकी हरकतें नोट कर रहा था। अनीक ने शर्मिंदा होते हुए नजरों का जाविया बदल दिया। रिदा ने सबका सांस लिया। यूसुफ साहब, आयला बेगम को सब घर वाले बहुत पसंद आए। अलीजा तो इनको अपनी बेटी जैसी ही प्यारी लगी थी। सब घर वाले ने खुशी का गवार माहौल में खाना खाया। कौसर बेगम ने अपनी खुशी से रद्दा को सोने की अंगूठी पहनाई। रिदा खुशी से कौसर बेगम के गले लग गई। यूसुफ साहब की फैमिली बहुत अच्छा वक्त गुजार कर अपने घर जा चुकी थी। इनके जाने के बाद सब ने मिलकर अनीक को बहुत छेड़ा। फिर अनीक सबसे बचने के लिए अपने रूम में भाग गया। अभी ट्रेन से उतरी थी, रात काफी हुई थी। वो स्टेशन से बाहर निकली से कोई सवारी नजर न आई। एक दो रश्के वाले नजर आए। रात की वजह से वो लोग पैसे ज्यादा मांग रहे थे। इन रश्के वालों की नजरें इसको अपने आर पार होती नजर आई। वो बहुत खौफजदा हुई थी। फिर इसने पैदल घर जाने का इरादा किया और हाथ में मजबूती से अपना बैग संभालती अपनी मंजिल की तरफ चल दी। चुड़ैल, तुम मेरे ख्वासों पर छाई हो तो आज तुम कितनी प्यारी लग रही थी। एक दफा तुम मेरे पास आ जाओ, फिर मैं तुम्हें ऐसे ही कपड़े पहनाकर अपने सामने बिठाऊंगा, गेट तो देखा करूंगा। अनिक जब से रूम में आया था, बेड पर लेटा रिद्धा के बारे में सोच रहा था। अरे, मैं इसके बारे में सोच क्यों रहा हूँ, मैं इससे बात ही कर लेती हूँ। आज ही तो मैंने इसका नंबर मम्मा के मोबाइल से चुराया है। अनिक मुस्कुराते हुए रिदा का नंबर डायल करने लगा। रिदा सोने की तैयारी कर रही थी, किसी गैर शनासा नंबर से कॉल आने लगी। रिदा ने कॉल काट दी, फिर तकिया ठीक करके अपनी जगह पर लेट गई। इस चुड़ैल ने मेरी कॉल काट दी। इसकी इतनी हिम्मत, अपनी फ्यूचर हस्बैंड की कॉल काट दी। अनिक जल ही गया था। और मैं तो भूल ही गया, इसी पास तो मेरा नंबर ही नहीं, मतलब वो रॉन्ग नंबर समझ रही। अब मजा आएगा। अनिक के चेहरे पर शरीर मुस्कुराहट उभरी। रिदा को बार बार कॉल आ रही थी। इसके बाद मैसेज की कतार। मेरी जान, बात करो, मेरी जाने मन, कॉल उठाओ ना, बहुत मेहनत से हासिल किया है नंबर, मेरी मेहनत जाया न करो, बात करो। रिदा, परी कॉल उठाओ। उफ, इसको तो मेरा नाम भी मालूम है, अब मैं क्या करूं? रिदा खांसी ही। रिदा के मोबाइल पर फिर कॉल आने लगी। रिदा ने डर डर कॉल उठाई। हेलो, रिदा की बकवाती आवाज आई। अस्सलाम वालेकुम जान। ऐसा सलाम सुनकर तो रिदा की आग ही लगी। तुम जलील इंसान, तुम्हारी हिम्मत कैसी मुझे जान के? नहीं कि मुंह तोड़ दूंगी तुम्हारा। कौन तुम? शर्म आती है इतनी रात को एक शरीफ लड़की को तंग करते हुए? रिदा ने अपने दिल की भड़ास निकाली। चुड़ैल, शर्म आती नहीं आती तुम्हें? अपने फ्यूचर हस्बैंड से ऐसे बातें करते हैं? अनिक ने हकीस कहा। मिस्टर, शर्म आपको आनी चाहिए, आप मेरे कोई हस्बैंड नहीं समझे आप। रिदा ने अफसोस चेहरे के साथ जवाब दिया। हूँ बदजबान, तुम चुड़ैल कहीं की। मुझे तो लगा था तुम सुधर जाओगी, लेकिन नहीं भाई, ये चुड़ैलों की मालका डाइन कैसे सुधर सकती है? अनिक ने सर लहजे में कहा। बदजबान, चुड़ैल, डाइन, ये सब तो मुझे अनिक कहते हैं। रिदा की धड़कन और जोर से धड़कने लगी, जिसकी वजह से शर्म नहीं डर था। वो जो अनिक को इतना गुस्सा दिला चुकी थी, अब इससे बात करने में डर रही थी। रिदा, कहाँ
گھی بولو، موبائل سے انیک کی آواز آئی۔ آئی ایم سوری، مجھے نہیں معلوم تھا آپ ہیں انیک۔ ردا نے ڈٹا جواب دیا، ایک شرطن معاف کروں گا۔ انیک نے سنجیدے لہجے میں کہا، جی بولیں۔ ردا نے دھیمے لہجے میں کہا، میں تمہیں ہمیشہ چڑیل کہوں گا، تمہارا نام نہیں لوں گا۔ انیک نے اپنی ہنسی کا گلا گھونٹا، کیا آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں، کبھی کبھی بول لینا۔ ردا نے معصوم بچوں کی طرح کہا۔ انیک کا زوردار کیک موبائل کے اسپیکر میں گونجا۔ انیک بس کریں نا، کتنا تنگ کریں گے، ردا نے شرماتے ہوئے کہا۔ شرمندہ ہوتی ہوئی کہا۔ انیک بڑے مزے سے سینے کے بل لیٹا ردا کو تنگ کرنے میں مصروف تھا۔ پیچھے سے آ کر کسی نے اس کے ہاتھ سے موبائل چھین لیا۔ انیک فوراً ہوش میں آئے، میرا موبائل پیچھے دیکھا زیان کھڑا تھا۔ بھابھی سے بات ہو رہی ہے، زیان نے موبائل کی اسکرین پر دیکھتے ہوئے کہا، جہاں چڑیل نام چمک رہا تھا۔ بھائی یہ کیا بدتمیزی، موبائل دو مجھے۔ انیک موبائل لینے کے لیے آگے بڑھا۔ زیان بیٹھ کے دوسری طرف بھاگا، فون کان سے لگائے بات کرنے لگا، مبارک ہو بھابھی جان، آپ کو آپ کی زندگی میں ایک عدد خلوص کا اضافہ ہو گیا۔ ردا زیان کی مبارکباد سن کر حیران ہوئی۔ زیان بھائی بہت بری بات ہے، ایسے نہیں کہیں آپ، ردا نے خفگی سے کہا۔ زیان جواب دیتا کہ انیک نے موبائل چھین لیا۔ ابے بات تو پوری کرنے دے، لا موبائل دے۔ زیان نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ بھائی یہ غلط بات ہے، میں بات کر رہا ہوں نا ابھی، انیک نے تنگ آ کر کہا۔ اچھا چل کر لے بات، نہیں کر رہا تنگ۔ زیان کو انیک پر ترس آیا اور روم سے باہر نکل گیا۔ چھیڑا ہے اس کو، کوثر بیگم نے سنجیدگی سے کہا۔ باہر صوفے پر بیٹھی ان دونوں کی آوازیں سن رہی تھی۔ علیزے صاحب بھی وہیں بیٹھے ہنس رہے تھے۔ جی مما، قسم سے مزہ آ گیا، اتنے ٹائم بعد کسی کو چھیڑ کر۔ زیا نے ہنستے ہوئے کہا، ٹھہرو، تم کرتی ہوں تمہارا بھی انتظام، ڈھونڈتی ہی کوئی لڑکی۔ کوثر بیگم نے زیان کو دھمکی دی، ماما پلیز آپ میری شادی کے خیال دل سے نکال دیں، مجھے نہیں کرنی شادی۔ زیان غصے سے کہتا اپنے کمرے سیدھا گھر سے ہی نکل گیا۔ کوثر بیگم دکھ سے اپنے بیٹے کو جاتا دیکھتی رہے گی۔ زیان نے پہلی بار اپنی ماں سے اس طرح بات کی تھی۔ ماما پریشان نہ ہو، ٹھیک ہو جائے گا۔ سعد نے کوثر بیگم کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ بیٹا ایسا کیا تھا اس لڑکی میں جو اسے بھولتا نہیں؟ کوثر بیگم نے پوچھا۔ ماما وہ بہت اچھی لڑکی تھی، بالکل موم گڑیا جیسی، اس کو اس دنیا کی ہوا نہیں لگی ہوئی تھی، خود کو سنبھال کر رکھا، غیر مردوں کی نظر سے خود کو بچانا چاہتی تھی، نیک سیرت تھی، اخلاق بھی اچھی تھی، خوددار بھی بہت تھی، اور ہماری شرارتی زیان کے لیے ہر لحاظ سے اچھی تھی۔ سعد نے دعا کے بارے میں کوثر بیگم کو بتایا تو وہ حیران رہ گی، ان کے ٹیڑھے بیٹے کو اتنی سیدھی لڑکی پسند آئی۔ کوثر بیگم خاموش ہو چکی تھی۔ زیان گھر سے نکل پیدل ہی راستوں کی ہاک چھاننے لگا، اپنی جینس کی پیکٹ میں ہاتھ ڈالے بلا پرفاز سے انسان سڑک پر چل رہا تھا۔ کچھ دور کے بعد اسے ایک نسوانی آواز آئی، چھوڑو مجھے، جانے دو، کیا بدتمیزی ہے، ہاتھ مت لگانا مجھے۔ زیان نے چاروں طرف نظریں گھمائی تو اسے سڑک پر موجود ایک چھوٹی اندھیری گلی میں تین لڑکے دکھے جو ایک لڑکی کو گھیرے میں لیے کھڑے تھے۔ اندھیری کی وجہ سے ان میں سے کسی کا چہرہ دکھائی نہیں رہا۔ ایک لڑکی نے اس لڑکی کی چادر کا کونا پکڑا۔ لڑکی نے چادر مضبوطی سے پکڑی۔ نہیں پلیز، جانے دو مجھے۔ زیان تیر کی تیزی سے ایک کے پاس پہنچا اور ان میں سے دو لڑکوں کو پیچھے سے گردن دبوچ لی، گلی سے باہر نکال کر ان دونوں کو سڑک پر پھینکا، تیسرے کی طرف بڑا ہی تھا، ڈر کے مارے بھاگ گیا۔ وہ دونوں بھی موقع دیکھ کر بھاگ گئے۔ وہ گلی کے آوارہ لڑکے تھے جو زیان جیسے لمبے چوڑے مرد کو دیکھتے ہی بھاگے اور بھاگ کھڑے ہوئے۔ زیان نے اس لڑکی کا حال پوچھا نہ اس کو دیکھا، وہ اپنی جیب میں ہاتھ پھنسائے گھر کی طرف چلنے کے لیے چل دیا۔ زیان، پیچھے سے لڑکی نے آواز دی۔ زیان چونکا، لڑکی کو اس کا نام کیسے معلوم؟ وہ پیچھے مڑا، لڑکی سڑک پر تھی جہاں ایک بلب روشن تھا، جس کی روشنی میں وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر ساخت ہوئے تھے۔ اس لڑکی کی آنکھوں سے آنسو لڑکی کی صورت میں نکل رہے تھے۔ وہ خوشی اور غم کی ملی جلی کیفیت میں اپنے سامنے کھڑی اپنی زندگی کو دیکھ رہا تھا۔ زندگی، زیان کے لبوں سے حرکت کی۔ زیان، دعا نے روتے ہوئے کہا۔ زندگی، زیان بھاگتا ہوا اس کے پاس گیا، اسے اپنی باہوں میں بھرنا چاہتا تھا لیکن کچھ سوچ کر رک گیا۔ چہرے پر سرد مہک چھا گئی۔ شور کہاں ہے تمہارا؟ اتنی رات میں اکیلی کیا کر رہی ہے یہاں؟ زیان سڑک پر نظر جمائے دعا سے سوال کر رہا تھا۔ نہیں ہے میرا شور، نہیں کی میں نے شادی۔ دعا نے سسکی نکلی۔ کیا مطلب؟ ہاں تم نے اس دن مجھ سے کہا تھا تمہاری شادی ہو رہی ہے، آج کہہ رہی ہو نہیں تم نے شادی؟ بند کرو مجھے بیوقوف بنانا۔ زیان داڑا۔ دعا کو کہا، یہ وہ زیان نہیں تھا جس نے اسے محبت کی تھی، وہ بہت شرارتی تھا، باتوں نے تھا، غصہ کرنا جسے آتا ہی نہیں تھا۔ دعا بے یقینی سے نیم آنکھوں سے زیان کو دیکھ رہی تھی۔ کیا دیکھ رہی؟ ہاں تم مجھے ایسے؟ زیان نے دعا کی کلائی اپنی مٹھی میں دبوچی۔ زیان، آپ ایسے تو نہیں تھے نا، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ دعا نے زیان کی سرخ ہوتی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ہاں میں نہیں تھا ایسا، تم نے بنایا مجھے ایسا۔ میں ہنستا تھا، ہنساتا تھا، شرارتیں کرتا تھا، باتیں کرتا تھا، غصہ کبھی نہیں کرتا تھا، تمہاری جدائی نے مجھے ایسا بنا دیا۔ زندگی، زیان بولتے بولتے وہیں زمین پہ بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں سے دو آنسو اس کے رخسار پر آئے۔ دعا بھی وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ زیان کا ہاتھ پیار سے اپنے ہاتھ میں لیا۔ زیان، میری زندگی میں آپ کے علاوہ کبھی کوئی نہیں آیا، نہ میں انہیں آنے کی اجازت دوں گی۔ اس دن میری شادی ہی تھی، اس وقت میں بیوٹی پارلر میں تھی، 1 سال پہلے۔
دعا بیٹا تیار ہوگی، چل تیری بھابھی تیرے تیار ہو کر جا چکی ہے، رفت بیگم نے دکھ سے کہا۔ دعا اپنے آنسو پوچھتے سے اٹھ کھڑی ہو۔ آ جا میری بچی، رفت بیگم نے رکشے روکا، دعا کو خیال سے بٹھایا اور رکشے والے کو ریلوے اسٹیشن چلنے کو کہا۔ رکشے والے ریلوے اسٹیشن کی طرف چل دی۔ امی ہم ریلوے اسٹیشن کو جا رہے ہیں۔ دعا نے پہلے میں بیٹھی اپنی ماں سے سر کو چپ کر کے بیٹھ پتہ چل جائے گا۔ رفت بیگم نے دعا کو ڈبکا۔ امی کیا کر رہی ہیں آپ؟ نہیں سنتی تو کہہ رہی ہوں نا، چپ کر کے بیٹھ، میں تیری زندگی برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتی۔ پہلے تیری بھابھی نے تیری زندگی جیرن کر رکھی تھی اور اب اس کے بائی زندگی بار تجھے ستائے گا۔ میری ایک ہی بیٹی ہے اور اسے میں ایسے برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتی۔ رفت بیگم نے دعا کو پیار سے خود سے لگایا، اپنے دوپٹے سے آنسو پونجے۔ دعا خاموشی کی مورت بنی رہی، خود بھی آنسو بہاتی رہی، اپنی ماں کو بھی آنسو بہاتے دیکھتی رہی۔ ریلوے اسٹیشن آتے ہی دونوں ماں بیٹی رکشے سے اتری۔ رفت بیگم نے لاہور کا ٹکٹ لیا اور ٹرین آنے کا انتظار کرنے لگی۔ امی آپ مجھے لاہور بھیج رہی ہیں؟ ہاں، وہاں میری ایک پرانی سہیلی رہتی ہے، میں نے اس سے بات کر لی، تم وہاں پہنچ کر اسے فون کر دینا، وہ تمہیں اپنے گھر لے جائے گی، جب تک سب ٹھیک نہیں ہوتا تو وہیں رہنا۔ امی ایسے نہیں کریں، میں بہت بدنامی ہوگی، واپس چلیں۔ دعا نے اپنی ماں کے آگے ہاتھ جوڑے۔ مجھے کوئی پرواہ نہیں، مجھے بس اتنا معلوم ہے میں اپنی بیٹی کو برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتی، سمجھی تو؟ اور آؤ یہ کپڑے بدلو، تم اٹھو۔ رفت بیگم دعا کو اسٹیشن میں بنے باتھ روم میں لے گئی۔ دعا باتھ روم میں جا کر کپڑے بدل لائی، اتنے میں ٹرین بھی آ گئی۔ جا بیٹا ٹرین آ گئی، خیال رکھنا اپنا، اور یہ مجھے پہنچ کر مجھے اطلاع کر دینا۔ رفت بیگم نے بیٹی کو خود سے لگائے، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ امی سوچ رہے ایک اور دفعہ لوگ جینا حرام کر دیں گے آپ کا اور بھائی کا۔ دعا کی آنکھوں سے برسات جاری۔ جب وہ آسم تو سے شادی کر کے تیرا جینا حرام کرے گا کیا تب دیں گے یہ لوگ ساتھ تیرا؟ رفت بیگم نے سوالی نظروں سے بیٹی کو دیکھا۔ نہیں امی۔ دعا سر جھکا گئی۔ تو پھر میری بات مان، چلی جا یہاں سے دور، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں خود بلاؤں گی تجھے اور سب کو سچ بتا دوں گی میری بچی۔ رفت بیگم نے اپنی ممتا بڑی مہر دعا کی آنکھوں اور نقصان اور پریشانی پر سب کی۔ امی اپنا خیال رکھیے گا، دعا نے روتے روتے کہا۔ چل اب ٹرین میں جا کر بیٹھ، اپنی جگہ پر ٹرین نکل جائے گی نہیں تو۔ جی امی۔ دعا آخری بار اپنی ماں کے گلے لگ کر روئی اور پھر ٹرین میں بیٹھ گئی۔ ٹرین اپنی منزل کی طرف بڑھنے لگی۔ رفت بیگم کی نیم آنکھوں سے اپنی بیٹی کو خود سے دور ہوتا جاتا دیکھتی رہی۔ ریلوے اسٹیشن سے باہر آ کر رفت بیگم نے اپنے بیٹے کو کال کی۔ ہیلو امی کہاں ہیں؟ جلدی آئیں، یہاں سب مہمان آ گئے ہیں۔ فیض نے پریشانی کا عالم کہا۔ آئے بیٹا، میں اس لیے تو فون کیا ہے۔ دعا گھر پہنچ گئی ہے کیا؟ یہ پارلر والے تو کہہ رہی ہیں دعا کب کی چلی گئی ہے۔ رفت بیگم نے جھوٹ بولا۔ کیا امی یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ دعا تو نہیں آئی، اسے تو آپ نے لے کے آنے والی تھی نا۔ فیض کا فکر لہا کوئی، بیٹا پارلر میں تو نہیں ہے، جانے کہاں چلی گئی؟ رفت بیگم جان بنی۔ امی آپ گھر آئیں پھر بات کرتے ہیں۔ فیض نے اپنی بات کہہ کر کال کاٹ دی۔ رفت بیگم گھر پہنچی تو فیض بہت غصے میں تھا۔ ہاں کہاں ہے آپ کی آوارہ بیٹی؟ میں نے کہا بھی تھا نا آپ کو اتنی چھوٹ نہیں دیں اس کو، دیکھا کتنا بڑا قدم اٹھا لیا اس نے، بہت غلط کیا اس نے۔ فیض غصے میں پکارا، صحیح تو بھی نہیں کر رہا اس کے ساتھ، ایک پاش لڑکے سے اس کی شادی کروا رہا ہے۔ رفت بیگم نے پھنکاری۔ آپ میرے بھائی کو پاش کہہ رہی ہو، کتنا چاہتا ہے آپ کی بیٹی کو اور آپ کی بیٹی کے نخرے نہیں مل رہے۔ سمرین میں میدان میں آئی، لوگوں میں اچھی منشی شروع ہو گئی۔ بی بی تم تو میرے منہ ہی نہ لگو، تمہارا ہی دیا دھرا ہے یہ سب، جب سے ہماری زندگی میں آئی ہو ہماری زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ رفت بیگم نے اچانک اپنے دل پہ ہاتھ رکھا تو بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کیا۔ فیض جیسا بھی تھا اپنی ماں کو مرتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ امی امی کیا ہوا؟ امی آنکھیں کھولے۔ فیض ماں کے سرہانے بیٹھ گیا۔ ہو گئے ان کے ڈرامے شروع۔ سمرین نے منہ کے زاویے بگاڑ کہا، سمرین بکواس بند کرو، پانی لاؤ امی کے لیے۔ فیض نے اپنی ماں کو اٹھائے کمرے میں لے گیا۔ سمرین منہ بگاڑے پانی لے کر آئی۔ فیض نے رفت بیگم چہرے پر پانی چھپٹے مارے تو انہیں ہلکی ہلکی آنکھیں کھولی۔ دعا دعا میری بچی کہاں ہے؟ پھر انہوں نے پوری آنکھیں کھولی۔ فیض سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ فیض نے اپنی ماں کو سہارا دیا۔ ساری رات فیض ماں کے پاس بیٹھا رہا، ان کی خدمت کرتا رہا۔ دن کے بعد فیض رفت بیگم کا بہت خیال رکھنے لگا۔ سمرین اپنے کمرے میں بیٹھی جلدی کرتی رہی۔ آسم نے بہت ڈھونڈا دعا کو، لیکن وہ شہر میں ہوتی تو ملتی، اس نے نہ ہار مان لی تھی۔ لوگوں کی باتوں کی وجہ سے فیض نے وہ محلہ چھوڑ دیا اور دوسری جگہ گھر لے لیا۔ دعا اسٹیشن پر اتری تو ایسی آنٹی نظر آئے گی، انہیں وہ جاتی، لیکن گھر دور اور زندگی کی مصروفات کی وجہ سے ان کا ملنا جلنا نہ ہونے کے برابر ہو گیا تھا۔ دعا آنٹی کے ساتھ گھر چلی گئی۔ اس کی آنٹی ایک اسکول میں ٹیچر تھی، دعا کے کہنے پر انہوں نے اس کو بھی وہیں جاب دلوا دی۔ رفت بیگم سے دعا ہمیشہ رابطے میں رہتی تھی، لیکن آج اس نے آنے کا بتا دیا تھا، بس یہ نہیں بتایا تھا کہ کب تک پہنچے گی، کیونکہ اس کو خود نہیں معلوم تھا رات کو اتنی دیر میں پہنچے گی۔ رفت بیگم سو چکی تھی۔ اب وہ اکیلی گھر جا رہی تھی تو گلی کے والے لڑکے اس کے پیچھے لگ گئے۔ بس ریان یہی وجہ ہے کہ میں نے آپ سے دور ہوئی، میں نے آپ کو بہت دفعہ کال کی لیکن آپ کا نمبر ہمیشہ بند جاتا، وہ کوئی ذریعہ نہیں تھا میرے پاس آپ سے رابطہ کرنے کا، پلیز مجھے معاف کر دیں۔
نہیں زندگی، تم معافی نہیں مانگو، غلطی میری ہے، میں اپنی پرابلم سے میں تمہیں بھول گیا۔ اس دن جب تم نے کال نہیں اٹھائی تو میں غصے میں نے موبائل توڑ دیا تھا، بس اسی وجہ سے نمبر نہیں لگ رہا تھا میرا۔ ریان نے دعا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں ریان، مجھے کوئی گلے نہیں آپ سے۔ دعا نے مسکراتے کہا، زندگی۔ ریان نے محبت بڑی صدا لگائی، جی۔ دعا نے آنسوں سے آنکھیں سے پلکوں کا پردہ اٹھایا، مجھ سے شادی کرو گی؟ ریان نے دعا کے دونوں ہاتھ اپنی نرمی سے اپنے ہاتھ میں لیے، آپ کی گھر والے مان جائیں گے؟ دعا نے نظریں جھکا کر، وہ تو کب سے مانے ہوئے ہیں میری جان۔ ریان نے اپنی اصلی روپ میں آتے ہوئے کہا، ریان آپ ایسے ہی اچھے لگتے ہیں، ہنستے بولتے، اب نہیں بدلے گا، آپ مجھے ایسے ہی اچھے لگتے ہیں۔ دعا کھلکھلا کر کہا، تم ہمیشہ میرے پاس رہنا، میں نہیں بدلوں گا۔ ریان نے محبت پاش لہجے میں کہا، میں نہیں جاؤں گی آپ کو چھوڑ کر کبھی۔ دعا نے بھی محبت بھری نظروں سے ریان کو دیکھا، ٹھیک ہے پھر ابھی چلو، میرے گھر قریب ہے، میرا یہاں سے۔ ریان نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا، دعا کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ ریان ابھی کیسے؟ آپ کے گھر والے کیا سوچیں گے؟ آپ مجھے میرے گھر چھوڑ دیں پلیز۔ دعا نے اٹھتے ہوئے کہا، کچھ نہیں کہیں گے، گھر چلو، میرے پاس بائک بھی نہیں ہے، اسے ابھی گھر سے بائک لے کر چھوڑ دوں گا تمہیں گھر۔ ریان نے نرمی سے، نہیں آپ مجھے پیدل چھوڑیں، بائک پر نہیں بیٹھوں گی آپ کے ساتھ۔ دعا نے سختی سے کہا، کیوں بھائی کیوں نہیں بیٹھو گی؟ ریان نے آنکھیں چھوٹی کر کے دعا کو دیکھا، ریان اسے اچھا نہیں لگتا، ابھی مجھے کوئی یہ حق حاصل نہیں کہ میں آپ کے ساتھ بائک پہ بیٹھوں۔ دعا نے نرمی سے کہا، جب ہی تو اتنی محبت کرتا ہوں میں تم سے، چلو اب گھر چلو۔ ریان نے دعا کا ہاتھ پکڑو چلنے لگا۔ ریان کیا ہو گیا ہے؟ مجھے میرے گھر جانے ہے۔ دعا نے زبردستی ریان کو رکھا، تم نہیں چلو گی نا تو میں تمہیں اٹھا کر لے جاؤں گا۔ ریان نے دعا کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، دعا خاموش ہوگی، ریان کو کچھ پتا نہیں تھا۔ آگے میرا گھر۔ ریان نے گھر کے گیٹ کے سامنے آتے ہی کہا، ریان مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پلیز مجھے میرے گھر چھوڑائیں۔ دعا نے الجھا کی، زندگی تمہیں مجھ پر بھروسہ نہیں؟ ریان نے نرمی سے پوچھا، خود سے زیادہ۔ دعا نے جواب دیا، پھر چپ چاپ اندر چلو، میں تمہیں تمہارے گھر پہنچا دوں گا۔ ٹھیک ہے۔ دعا نے سر جھکایا۔ ریان نے ڈور بیل بجائی تو پہلی بیل پر انیک دروازہ کھولنے آیا۔ بھائی تمہیں شرم آتی ہے؟ کہاں تھے تم؟ ہم سب کتنے پریشان ہو رہے تھے۔ انیک نے دروازہ کھولتے ریان کو سنانا شروع کر دیا، یہ دیکھے بغیر کہ ریان کی کوئی اور بھی وہاں ہے، لڑاکو عورت، ہم اندر آ جائیں پھر لڑ لینا مجھ سے۔ ریان نے انیک کو اچھا خاصا تپا دیا، کیا تم نے مجھے لڑاکا عورت کہا؟ ریان تمہیں انیک نے اپنے دونوں ہاتھ ریان کی گلے کی طرف بڑھائے۔ ریان تھوڑا پیچھے ہوا، دعا کو اپنی ڈال بنا لیا۔ انیک نے سامنے لڑکی کو دیکھ کر جلدی سے اپنے ہاتھ اپنے پلے میں گرا لیے، یہ کون ہے؟ انیک نے سنجیدگی کا، گھر میں چلو بیٹھ کے بات کریں گے۔ ریان نے بھی سنجیدگی سے جواب دیا۔ وہ تینوں گھر آ گئے، سب لاؤنج میں بیٹھے ریان کے انتظار کر رہے تھے۔ ریان کے پہلو میں کھڑی لڑکی کو دیکھ کر کوثر بیگم بولتے حیران، پھر اٹھ کر دعا کو گلے لگا لیا۔ دعا سمیت سب ہی حیرت کا مجسمہ بنے ہوئے تھے۔ تم دعا ہو نا؟ کوثر بیگم نے دعا سے لب ہوتے ہوئے کہا، جی آنٹی۔ دعا نے جھجکتے ہوئے کہا، تم بالکل ویسی ہو جیسے سار نے مجھے بتایا تھا، موم گڑگڑیا نے ایک سیرت، بیٹا میرے بیٹے کو اب چھوڑ کر نہیں جانا، میرا بیٹا بہت تڑپا ہے تمہارے لیے، اس کی آنکھوں کی چمک، چہرے کی رونق، اس کی شرارتیں سب تمہارے ساتھ ہی چلی کی ہیں۔ کوثر بیگم نے دعا کا چہرہ اپنے ہاتھ میں بھرتے ہوئے کہا، ماما ابھی آئی ہے اور بیٹھنے تو دیں۔ ساتھ کو کوثر بیگم کندھوں پر دباؤ ڈال کر کہا، ارے ہاں میں تو بھولی گئی۔ کوثر بیگم نے سر پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، آؤ میری بچی یہاں بیٹھو۔ کوثر بیگم نے دعا کو اپنے ساتھ صوفے بٹھایا، چلو سب بیٹھ جاؤ، اور ریان تم بتاؤ دعا تمہیں کہاں ملی؟ ساتھ نے سب کو حکم دیا، سب کے بیٹھنے کے بعد ریان نے ساری بات بتائی تو سب بہت خوش ہوئے، واہ مطلب اب ریان بھائی کی بھی شادی ہوگی، خوب انجوائے کروں گی۔ علیزہ نے خوشی سے جھومتے کہا، بیٹھ جاؤ ابھی مزے کرنے دے رہا ہوں نا تمہیں، بڑی ہو گئی ہو اب تم، ماما کے ساتھ شادی کی تیاریاں کروانا۔ ساتھ نے علیزہ کا ہاتھ کھینچ کر وہ پلو میں بٹھایا، ماما دیکھیے ان کو کیا کہہ رہے ہیں یہ۔ علیزہ کو کوثر بیگم سے شکایت کی، ساتھ تم مت کچھ کہو، میری گڑیا کو اس کو معلوم ہے اس کی ذمہ داریاں، کیونکہ میری جانا۔ اب کوثر بیگم علیزہ سے سوال کر، جی ماما۔ دعا سوچ چلے لیے بیٹھی خاموش بیٹھی تھی، وہ سب کی باتیں انجوائے کر رہی تھی۔ آپ لوگ برا نہ مانے تو میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ دعا کو یہاں مزہ تو بہت آ رہا تھا لیکن اسے اپنے گھر بھی جانا تھا، اپنی ماں کی فکر تھی۔ او ماما میں تو بھول ہی گیا، دعا کو گھر بھی چھوڑنا ہے۔ ریحان نے اپنے سر پر ہاتھ مارا، ابھی فجر کی اذانیں ہو رہی ہیں، ایسا کرو پہلے سب نماز پڑھو پھر میں خود جاؤں گی دعا کو چھوڑنے اور دعا کا ہاتھ بھی مانگ لوں گی، کوثر بیگم نے اعلان کیا۔ دعا کا دل زور سے دھڑکا، اس کو ڈر تھا کہیں اس کا بھائی ان لوگوں سے کوئی بدتمیزی نہ کر دے۔ نہیں آنٹی پلیز، پہلے مجھے جانے دیں، میں اپنے گھر والوں سے بات کر لوں، پہلے میرے بھائی بھابھی پتہ نہیں کیا کیا سوچیں گے، پتہ نہیں مجھے قبول کریں گے بھی یا نہیں، آپ پلیز پہلے مجھے اکیلا جانے دیں۔ دعا رو ہنسی، اچھا تم رو نہیں، نماز پڑھ لو پھر ریان چھوڑائے گا تمہیں، ٹھیک ہے؟ کوثر بیگم نے محبت سے دعا کے سر پر ہاتھ پھیرا، سب نے مل کر نماز پڑھی، پھر ریان ساتھ کی کار میں دعا کو گھر چھوڑنے نکل گیا۔
کیونکہ دعا بائک پر بیٹھنے سے بالکل بھی راضی نہیں تھی، البتہ پیدل جانے کو تیار تھی۔ دعا نے جو پتہ بتایا وہاں سے کچھ دور ریان نے کار روک کر وہاں سے وہ پیدل، ریان نہیں چاہتا تھا کہ لوگ اسے کار سے اترتے دیکھیں، وہ اس کے لیے الٹی سیدھی باتیں کریں۔ گھر سے کچھ دور ریان رک گیا تھا، دعا اکیلی ہی گی، فجر کا وقت تھا، لوگ نہ ہونے کے برابر تھے۔ ریان گلی کے کونے پر ہی کھڑا ہو گیا، اگر کوئی مسئلہ ہو تو دعا کو اپنے ساتھ لے جائے گا۔ دعا کے دل میں بہت ڈر تھا، اس کو ڈر تھا اس کے بھائی اس کو گھر میں داخل نہیں ہونے دے گا، گھر میں داخل بھی ہوا تو مارے گا یا سزا دے گا۔ تھر تھر کانپتے ہاتھوں سے دعا نے گھر کے دروازے پر دستک دی، لیکن دروازہ نہیں کھولا۔ دوبارہ دستک دی، پھر بھی دروازہ نہیں کھولا۔ سنو، کون ہو تم؟ دعا کو اپنے پیچھے سے جانی پہچانی آواز آئی۔ فیض نماز پڑھ کے آیا تھا، اپنے گھر کے دروازے پر کسی کو کھڑا دیکھ تو اس کی وجہ پوچھی۔ دعا خوف سے کپکپا رہی تھی، اس کی اتنی ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی پیچھے مڑ کر دیکھے۔ جواب دو، کون ہو، کس سے ملنا ہے؟ فیض نے دوبارہ پوچھا۔ دعا اوپر سے نیچے تک چادر میں چھپی ہوئی تھی، اس لیے فیض اسے پہچان نہیں سکا۔ جواب نہ ہوا فیض آہستہ آہستہ آگے بڑھا اور دعا کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ دعا، فیض نے میری سے دعا کو پکارا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہو۔ بھائی معاف کر دیں۔ دعا نے دوڑے ہاتھ جوڑے، آنکھوں سے آنسو لڑی گسرو بہہ رہی تھی۔ میری بچی۔ فیض نے آگے بڑھ کر دعا کو سینے سے لگایا۔ ریان دور سے کھڑا سب کچھ دیکھ رہا تھا، اس کے دل میں ہلچل ختم ہو چکی تھی، وہ اپنے گھر کی طرف نکل گیا۔ بھائی مجھے معاف کر دے، میں نے بہت غلط کیا۔ دعا فیض کے سینے میں منہ چھپائے فیض سے معافی مانگ رہی تھی۔ نہیں میری جان، تم مجھے معاف کر دو، میں نے سمرین کی باتوں میں آ کر تم سے بہت ناانصافی کی ہے۔ میں جانتا ہوں تمہیں اتنا بڑا قدم اٹھانے پر میرے غلط فیصلے نے مجبور کیا تھا، لیکن اب نہیں، تم جیسے چاہو گی ویسا ہوگا۔ فیض شرمندہ تھا۔ بھائی مجھے گھر سے تو نہیں نکالیں گے نا؟ دعا کو ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا، فیض اتنا بدل گیا ہے میری جان۔ نہیں کیوں نکالنے کا، تم نے جو بھی کیا صحیح کیا، اچھا ہوا تم چلی گی، نہیں تو تمہارا یہ گناہ گار بھائی تمہاری زندگی اپنے ہاتھوں سے تباہ کر دیتا۔ فیض نے اپنی غلطی تسلیم کی۔ یہ بتاؤ تم ساری باتیں یہیں کر لو گی؟ چلو اندر چلتے ہیں، فیض نے بات کا رخ بدلا۔ جی بھائی چلے، دعا نے آنسو پوچھتے کہا۔ فیض نے چابی سے گھر کا لاک کھولا اور دعا کو گھر میں داخل ہو گئے۔ یہاں بیٹھو، میں امی کو بلا کر لاتا ہوں۔ فیض دعا کو صحن میں رکھی چٹائی پہ بیٹھا، رفت بیگم کو اطلاع دینے چلا گیا۔ دعا پوری گھر کا جائزہ لے رہی تھی۔ یہ گھر پہلے گھر سے بڑا اور ہوادار تھا، اچھا خاصا صحن تھا، بڑے کشادہ کمرے تھے۔ دعا کو یہ گھر بہت پسند آیا۔ تم یہاں کیا کرنے آئی ہو دعا؟ سمرین فیض کی تلاشی میں کمرے سے باہر رہی تھی۔ دعا کو صحن میں بیٹھا دیکھا، بھرائی ہوئی دعا کے سر پر آ کھڑی ہے۔ دعا ڈر کے مارے کھڑی ہوئی۔ بھابھی معاف کر دیں۔ دعا کی دبی دبی آواز نکلی، معاف کر دوں تم جیسی وہ گوڑی کو کبھی نہیں۔ سمرین نے اپنا ہاتھ دعا کے اوپر اٹھانا چاہا، لیکن اس سے پہلے ہی فیض نے سمرین کا ہاتھ پکڑ لیا۔ خبردار، جو تم نے میری بہن پر ہاتھ اٹھایا تو یہ ہاتھ توڑ دوں گا تمہارا۔ فیض غصے سے دوڑا اور سمرین کا ہاتھ اتنی زور سے جھٹکے کہ وہ 2 قدم پیچھے چلی گئی۔ امی، دعا رفت بیگم کے گلے لگی۔ میری بچی، اب میں تجھے کبھی خود سے دور نہیں کروں گی۔ تم اپنی اس بگوڑی بہن کے لیے اب مجھ پر ہاتھ اٹھاؤ گے؟ سمرین داڑھی، میری بہن کو کچھ کہنے سے پہلے اپنی گربان میں جان کو۔ سمرین تم اچھا ہوگا، میری بہن چلی گئی تھی نا، نہیں تو تمہارا اوپاش بھائی میری زندگی، بہن کی زندگی برباد کر دیتا۔ تم جانتی ہو اس وقت تمہارا اوپاش بھائی کہاں ہے؟ فیض نے سوالی نظروں سے سمرین کو دیکھا۔ گھر ہوگا اور کہاں ہونے ہے اس نے؟ سمرین نے کڑے تیور دکھاتے ہوئے کہا۔ نہیں، تمہارا بھائی جیل کی ہوا کھا رہا ہے، گھر پر نہیں۔ شراب کے نشے میں اس نے ایک لڑکی کو مارا اور اس کی بہن کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی۔ اس کے علاوہ تمہارا بھائی چوری چکاری، ڈرگس سمگلنگ میں ملوث تھا۔ فیض نے آسم کی حقیقت سب کو بتائی۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، سمرین نے بے یقینی سے کہا۔ سچ کہہ رہا ہوں، اپنی ان 2 گناہگار آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں میں اس کو جیل میں۔ فیض نے سختی سے کہا۔ بیٹا تم پولیس اسٹیشن کیا کرنے گئے تھے؟ رفیق بیگم نے فکر مندی سے کہا۔ امی، میرے دوست کی بائک چوری ہو گئی تھی، اس کی رپورٹ درج کروانے گیا تھا اپنے دوست کے ساتھ، جب وہاں میری نظر آسم پر پڑی تو میں نے انسپکٹر سے پوچھا، اس کے بارے میں تو انہوں نے سب بتا دیا۔ فیض نے نرمی سے کہا۔ سمرین سختی کی حالت میں وہیں کھڑی رہی۔ آپ کیا کھڑی کھڑی منہ دیکھتے تک رہی ہو؟ چلو شاباش، ناشتہ بناؤ سب کے لیے۔ فیض نے سختی سے کہا۔ بھائی میں تھکی ہوئی ہوں، سونا چاہتی ہوں، ناشتہ اٹھ کے کر لوں گی، دعا نے تھکے تھکے انداز میں کہا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ آرام کرو۔ فیض نے محبت سے دعا کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ دعا روم میں چلی گئی سونے۔ بیٹا میں بھی کمرے میں جا رہی ہوں، نماز پڑھ لوں فجر کی۔ رفت بیگم بھی کمرے میں چلی گئی۔ تم چلو میرے ساتھ، سب کے جانے کا فیض نے شرمندہ کھڑی سمرین کا بازو تو پہنچا اور اسے کھینچتا ہوا روم میں لایا۔ میری بات غور سے سنو، اب تم نے میری بہن یا میری ماں کو کسی بھی قسم کا دکھ دیا تو اچھا نہیں ہوگا، سمجھی؟ فیض نے جھٹکے سے سمرین کو چھوڑا اور بیڈ پر جا گڑی۔ مجھ سے کیوں خفا ہو رہے ہو؟ میرے بھائی خراب ہے تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ مجھے کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ سمرین نے روتے روتے کہا۔ اوہو، تو تمہیں پتہ ہی نہیں تمہارے بھائی اوپاش ہے اور وہ تمہیں قیمتی لباس دے کر جاتا تھا، تم نے کبھی پوچھا نہیں اس سے کہاں سے لاتا ہے وہ؟ تم جھوٹ بولتی ہو سمرین، تمہیں سب پتہ ہے۔
तुम पर मैंने आंखें बंद कर कर भरोसा किया, तुम्हारे कहने पर मैं आकर अपनी जन्नत को नाराज किया, अपनी फूल जैसी बहन को कांटों के रास्ते पे चलने के पर मजबूर कर दिया। लेकिन अब नहीं समरीन, तुम सुधर जाओ, नहीं तो मैं तुम्हें छोड़ने में एक पल भी नहीं लगाऊंगा। समरीन फैज का यह रूप पहली बार देख रही थी। नहीं नहीं फैज, मैं मर जाऊंगी, मैंने जो भी किया तुम्हारी मोहब्बत में किया। मैं डरती थी तुम्हारी माँ बहन मुझे तुमसे छीन न ले। मुझे माफ कर दो फैज, मैं अब कुछ गलत नहीं करूंगी, जैसा तुम कहोगे वैसे ही करूंगी। फैज प्लीज मुझे माफ कर दो। समरीन फैज के पाँव में बैठी रो रो के से माफी मांग रही थी। छोड़ो मेरे पाँव। फैज ने समरीन को दूर हटाने की कोशिश की। समरीन जैसी भी थी फैज से इससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। फैज को इसका पते हथेली छाला बनाकर रखता था, तो क्यों न करती वो इससे इतनी मोहब्बत। फैज मुझे माफ कर दो, माफ नहीं करोगे तो मैं नहीं हटूंगी। अच्छा उठो। फैज ने नरमी से समरीन के दोनों बाजू पकड़े और उसे अपने पाँव से उठाकर बेड पर उठाया। चुप, बिल्कुल रोना बंद करो। फैज ने नरमी से अपने हाथ समरीन के आंसू से भीगी चेहरे साफ किया। मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ समरीन, मैं जानता हूँ तुमने बहुत झूठ बोले हैं, लेकिन मुझसे मोहब्बत सच्ची की है। मैं बस तुम्हें एहसास दिलाना चाहता था। तुम भटक गई थी, मैं रास्ता दिखा रहा हूँ, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ सकता। मैंने ये सब तुम्हारे सुधरने के लिए कहा। तुम मुझसे वादा करो, मुझ समेत मेरी माँ बहन भी मोहब्बत करोगी। मुझे यकीन है इसके बदले में भी वो तुमसे मोहब्बत करेंगी, इज्जत देंगी। फैज ने अपनी हथेली समरीन क्या की। मैंने इतना बड़ा बर्ताव किया इनके साथ, इन्हें तुमसे दूर कर दिया, क्यों मुझे इज्जत देंगी? समरीन ने रोते हुए कहा। तुम कोशिश करो इनके दिल में जगह बनाने की, तुम देखना इनके दिल में लगी सारी गिर्द हट जाएगी। फैज ने प्यार से समझाया। मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ फैज, मैं कोशिश करूंगी। समरीन ने मुस्कुराते हुए फैज के हाथ पर हाथ रख दिया। और अब मुझे यकीन है तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओगी। फैज ने मोहब्बत से समरीन के हाथ पर अपने लब रख दिए। चलो अब तुम नाश्ता बनाओ, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। फैज ने अपनी मोहब्बत की महज समरीन की गुलाबी रुखसार पर शब्द किए मुस्कुराता हुआ आश्रम में घुस गया। जयान घर आए तो सब अपने कमरे में नींद के मजे ले रहे थे, खुद भी इसी मजे में शामिल हो गया। दुआ कर सब अपनों को प्यार पाकर बहुत खुश थी। रिफत बेगम ने फैज को सब बता दिया था दुआ कहाँ थी और कैसे थी, लेकिन फैज ने किसी को कुछ नहीं कहा, क्योंकि वो जानता था इस वक्त वो गलती पर था। समरीन का अच्छा रवैया देख रिफत बेगम दुआ ने भी अपना दिल साफ कर लिया। अब वो तीनों फैज की काम पर जाने के बाद साथ बैठ हंसी मजाक करती, ड्रामे देखती। फैज भी सब कुछ देख ठीक होता देख बहुत खुश था। समरीन ने घर में नए मेहमान आने की खुशी देकर फैज और घर वालों की खुशियों में इजाफा कर दिया। मौका अच्छा चबाकर दुआ ने जियान से मुलाकात और ये सारी बात अपनी माँ को बता दी। रिफत बेगम ने भी मौका का फायदा उठाया, फैज से जियान के और दुआ के रिश्ते की बात छेड़ दी। जियान के बारे में इन्होंने फैज को बताया कि वो दुआ से मोहब्बत करते और रिश्ता लाना चाहते हैं। फैज ने भी फैसला दुआ पर छोड़ते हुए कहा, अगर दुआ की मर्जी रिश्ते में है ठीक है, वरना आप इन लोगों को मना कर दें। दुआ ने नजरें झुकाकर जमंदी जाहिर की तो फैज भी खुश हो गया। जियान तो बेसब्री से इस पल का इंतजार कर रहा था। दुआ का इशारा मिलते ही इसने पहली फुर्सत कौसर बेगम अलीजे साद को रिश्ता लेने भेज दिया। दोनों घर वालों की रजामंदी से एक माह बाद शादी का फैसला हुआ। साथ में नीक और रिदा के निकाह का भी फैसला हुआ। दोनों ही इस खबर पर बहुत खुश थे। दोनों ने सबसे छुप कर एक डेट भी मारी थी। तीनों घर में जोर शोर से शादी की तैयारी शुरू हो चुकी थी। अलीजा चलो बेटा, पार्लर देर हो रही है। खुसरो बेगम अलीजे के कमरे में इसे बुलाने आई। आज जियान की बारात थी। अलीजे अपने सामान जमा कर रही थी पार्लर जाने के लिए। कहाँ जाने की तैयारी हो रही है? साथ टावर से बाल खुश करता वाशरूम से निकला। हम पार्लर जा रहे हैं अनीक के साथ, तुम हमें पिक कर लेना। कौसर बेगम ने साथ को अजरत ने जवाब दिया और अलीजे को अपने पीछे आने का इशारा किया। मामा, अलीजे नहीं जाएगी पार्लर। साथ ने संजीदगी से कहा। क्यों नहीं जाएगी? कौसर बेगम ने आंखें छोटी कर पूछा। क्योंकि पार्लर वाली इसके चेहरे की मासूमियत और खूबसूरती दोनों छुपा देती हैं, इसलिए ये घर पर तैयार होगी, आप पार्लर जाएं। पागल तो नहीं होगे तुम? लोग क्या कहेंगे? बड़ी बहू को तैयार कराने के पैसे नहीं थे इनके पास जो ऐसे ही उठा कर ले आए इसको। कौसर बेगम ने बेटे की अकल पर मातम पीटा। मुझे कुछ नहीं पता। ये नहीं जाएगी पार्लर, लोगों ने ऐसे मैं निपट लूंगा। वैसे भी बीवियां अपने शोहरों के लिए तैयार होती हैं और मैं नहीं चाहता मेरी बीवी पार्लर से तैयार हो। हमारी शादी पर जिसका चेहरा बिगाड़ा था ना पार्लर वाली ने, मैं वो बुरा नहीं हूँ। साधने से जीत दिखा बेटा, पर मम्मा रहने देना, ये तैयार करेंगे मुझे, जब ही तो नहीं जाने दे रहे। अलीजा ने हफ्की से कहा। हाँ हाँ मम्मा आप जाएं, मैं खुद तैयार कर दूंगा इसको। साथ ने मुस्कुराते हुए कहा। मम्मा आ जाएं, कब से वेट कर रहा हूँ आपका। अनीक ने दरवाजे पर खड़े आवाज लगाई। अच्छा भाई, मर्जी तुम्हारी। कौसर बेगम के साथ पार्लर के लिए निकल गई। थैंक यू सो मच, साथ मुझे बचा लिया आपने, मैं खुद भी नहीं जाना चाहती पार्लर। अलीजा खुश होती हुई कहा। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। वैसे तुम क्यों नहीं जाना चाहती? वो इतना सारा मेकअप थोप देती हैं, फिर घंटों बैठे रहो इनके पास, जब जाकर मेकअप होते हैं फिर घुटनों कैंडो साफ करने में लगते हैं। बस इसलिए मुझे नहीं अच्छा लगता पार्लर जाना।
अलीज़ा ने बुरा सा मुंह बनाया। हाँ ठीक है, मैं तुम्हें बचाया, अब मुझे इनाम दो। साद ने अलीज़ा की कमर में दोनों हाथ डालकर उसे करीब किया। उफ साद, इतने काम पड़े हैं, आपको रोमांस सूझ रहा है, छोड़े मुझे। अलीज़ा ने साद के सीने पर हाथ रखे उसे खुद से दूर करना चाहा। मेरा रोमांस देखा कहाँ है तुमने, छोटी मोटी कस देखे, बस अब असल रोमांस तो आज रात देखोगी तुम। आखिरी बात साद ने दिल में ही कही और अलीज़ा के लबों पर जगह खुद को सुकून बख्शता रहा। अलीज़ा सांस रोके अपने सुकून दरम बरम होता देख रही थी। चलो अब मैं तुम्हें तैयार करता हूँ। अलीज़ा से अलग होती साद ने अलीज़ा की कलाई थामी और अलीज़ा को ड्रेसिंग के सामने बिठा दिया। साद क्या कर रहे हैं, मुझे चुड़ैल नहीं बांधा, मैं खुद तैयार हो जाऊंगी। नहीं, मैं तैयार कर दूंगा तुम्हें। साद ने अलीज़ा के खूबसूरत बाल केचर से आज़ाद किए। साद प्लीज मुझे अपना मजाक नहीं बनवाना। अलीज़ा ने साद की हरकत करते दोनों हाथ पकड़े। यार मेरी जान पर ही लगोगी तुम बिल्कुल। साद ने पीछे से अलीज़ा के कान में सरगोशी को अलीज़ा का कान चूम लिया। अलीज़ा का चेहरा सुर्ख हो गया। साद मोहब्बत भरी नजरों से अलीज़ा की अक्स में आईने में देख रहा था। एक्सक्यूज मी, को मेरी भी हेल्प करे। रियान हमेशा की तरह इजाजत लिए बगैर रूम में घुस आया। बेगैरत ही रहोगे तुम हमेशा। साद ने अलीज़ा से दूर होते हुए कहा। भाई आपका रोमांस हर वक्त चलता रहता है, आपको इस वक्त मेरे पास होना चाहिए था और आप यहाँ रोमांस छाड़ रहे हैं। जियान हाथ में चूड़ीदार पजामा लिए खड़ा था जो इसको पहनना नहीं आ रहा था। जियान वैसे ही चढ़ा बैठा था। तुम्हारी दुल्हन आने दो, फिर तुम्हें अंदाजा होगा मेरे जज्बात का। हर वक्त मेरा रोमांस खराब करने टूट पड़ते हो, बदतमीज इंसान। चलो तुम्हें पजामा पहनाओ। साद ने हफ्की से कहा। पेन मैं खुद भी लूंगा, बस मुझे बता दें इस मुसीबत को पहनूं कैसे। जियान ने दांत पीसे कहा। अच्छा चलो बताता हूँ। साद ने जियान की हालत का मजा लेते हुए कहा। हाँ हंस लो, आप मेरी हालत देखकर। आपके बच्चे होंगे ना तो इनको रुलाकर खूब हंसा करूंगा मैं। जियान ने एंड का जवाब पत्र से दिया। आप दोनों अपनी फालतू बकवास यहाँ से बाहर जाकर करेंगे, मुझे तैयार होना है। अलीज़ा ने तपे तपे अंदाज में कहा। दोनों फौरन रूम से बाहर निकल गए। जहाँ चूड़ीदार पजामा और ब्लैक शेरवानी में सब लड़कियों के दिल में हलचल मचा गया। वो बहुत हुसीन लग रहा था। द्वार सुर रंग के लहंगे में अपना हुस्न बिखेरती जियान के दिल में उतर रही थी। जियान इससे नजरें हटाना मुश्किल हो रहा था। निकाह हो चुका था, वो इसके बराबर में इसकी शरीके हयात के तौर पर बैठी थी। साथ और रिजी को खुद से दूर होने नहीं दे रहा था। कितनी ही लड़कियों ने साथ को मजनू के लकब से नवाजा था, लेकिन साथ को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। अलीज़ा ने ब्राउन रंग के बारीक काम वाली मैक्सी जेब तन की हुई थी। इसके साथ मैचिंग ज्वेलरी और थोड़ा बहुत मेकअप इस नाजुक सरापे में इसकी आमद डाल रहा था। साथ इस वजह से इसके साथ था कि कहीं फिर से कोई सब न हो जाए जो सामने इसके साथ किया था। साथ खुद भी न्यू बेल कलर के कुर्ते के साथ सफेद शलवार पहने जाजब लग रहा था। अनिक और रिदक के तो ठाठ ही निराले थे। इन दोनों का एक दिन पहले निकाह हो चुका था। अब वो दोनों सबसे बेनियाज बने एक दूसरे से चिपके बैठे बातों में मसरूफ थे। रिदक ने मेरी पिंक कलर की जमीन को छूती कामेदार फ्राक से तन की हुई थी। हल्की फुल्की ज्वेलरी मेकअप के साथ हसीन गुड़िया लग रही थी। अनिक ने आसमानी रंग का कुर्ता सफेद पजामा पहना था। वो भी अपने भाइयों से कम नहीं लग रहा था। हुस्न वजाहत में भी इसमें भी बहुत थी। दुआ को रुखसत करके घर ले आए थे। सब रस्मों के बाद दुआ को जियान के रूम में बिठा दिया गया। दुआ घबराई शर्माई सी बाहर से आता शोर सुन रही थी। हटो यार, अंदर जाने दो मुझे, मेरी जिंदगी मेरा इंतजार कर रही होगी। जियान अलीज़ा ने रदा को दरवाजे से हटाना चाह रहा था, लेकिन वो दरवाजे की रस्म की आड़ में जियान को खूब धंसा रहे थे। कौसर बेगम और साद इनका तमाशा देखकर खूब हंस रहे थे। तुम किस लिए बहन का रोल अदा कर रही हो? जियान ने अनी को घूरा। मैं तो अपनी प्यारी बहनों का साथ दे रहा हूँ। इन मासूमन से तुमने कहा संभलने वाले होने को खुद पता नहीं था वो जल्दी जल्दी में क्या कह गया। और तू रिदा है तुम्हारी बहन? जियान ने अनी की गलती को बढ़ावा बढ़ाकर अकड़े तेवर से अनी को घूरा। आई एम सॉरी चुड़ैल, अनीक ने रिदा का तपा तपा चेहरा देखकर कहा। बाढ़ में जाओ तुम दोनों, ढूंढ लो कोई और। अब तुम। रिदा वहां से जाकर साद के पास बैठ गई। अनीक भी इसके पीछे चले गया। जियान की राख के दो कांटे तो हट गए। मेरी गुड़िया तो मुझे तंग नहीं करेगी ना? जियान ने अलीज़ा को पानी पर चढ़ाना शुरू कर दिया। जी बिल्कुल भाई, आप 10,000 मेरे हाथ पर रख दें। अलीज़ा ने अपनी हथेली जियान लेके गई। लो मरो। जियान ने जियान से पैसे निकालकर अलीज़ा के हाथ पर रखे। अलीज़ा मुस्कुराती हुई जियान के सामने से हट गई। जियान मुस्कुराता हुआ रूम में चला गया। हाँ तुम्हारी डील, चले सोने? साद ने सोफे से उठते कहा। जी चले। रिदा ये लो 5,000। आप प्लीज भाई से नाराज नहीं हो, ये तो हमारी मदद ही कर रहे थे ना। अलीज़ा ने अनीक की मदद की। ठीक है, तुम कहती हो तो मान जाती हूँ। रिदा भी मुस्कुरा दी। मेरी तो कोई अहमियत ही नहीं है, अनीक ने मुंह बनाकर कहा। तुम उठो, ये गले शिकवे बाद में कर लेना, पहले रिदा को घर छोड़ा, रात बहुत हो गई है। कौसर बेगम ने अनीक को हुक्म दिया। जी मामा जा रहा हूँ। कौसर बेगम अपने रूम में चली गई।
साद और लीजिए अपने रूम में चले गए। अनीक चले उठे, मुझे छोड़ आए घर। रिदा ने खड़े होते कहा, रुको चुड़ैल, चलते हैं थोड़ी देर में। अनीक ने रिदा का हाथ पकड़कर दोबारा अपने पल्ले में गिरा लिया। अनीक, क्या बदतमीजी है, 1 बज गया है। रिदा ने हाथ छोड़ दिया। अरे तो क्या हुआ, अपने शोर के साथ ही हो, तुम बैठी रहो मुझसे। अनीक ने चुप करवा दिया। रिदा खामोशी से सोफे पर सर टिका कर बैठ गई। अस्सलाम वालेकुम। जियान ने रूम में जाते ही सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। तो आखिर घबराई घबराई सी आवाज निकली। जियान ने अपनी पगड़ी साइड पर टेबल पर रखी थी और खुद दवा के गोद में सर ढक के लेट गया। दवा जियान की इस हरकत पर जी जान से कांपी। जिंदगी इतना घबरा क्यों रही हो, शोर हूँ तुम्हारा। जियान ने दवा के हाथ अपने सीने पर रखे। आप घूंघट नहीं उठाएंगे क्या? दुल्हा ने झिझकते हुए कहा। जियान कुछ बोलता दरवाजे पर दस्तक हुई। अबे यार, कौन आ गया? रुको आता हूँ। जियान ने उठकर दरवाजा खोला। दरवाजे कोई नहीं था। लगता है मेरी कान बज रहे होंगे। जियान बड़बड़ाता हुआ दोबारा दुआ के सामने आकर बैठ गया। आहिस्ते से घूंघट उठाया। तुम? दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई। जियान को फिर बात अधूरी छोड़कर उठना पड़ा। जियान ने दरवाजा खोला तो कोई नहीं था। इसने कमरे से निकलकर चारों तरफ जाए चली तो इससे किचन से दबी दबी हंसी की आवाज आई। जियान खामोशी से वापस रूम में आ गया। क्या हुआ जियान, कौन है? दुआ ने कहा। जिंदगी खामोश हो जाओ, जब तक मैं ना बोलूं कुछ नहीं बोलना। दुआ खामोश होगी। जियान ने दरवाजे से लगकर खड़ा हो गया। जैसे ही दरवाजे दस्तक हुई, जियान ने बिजली की स्पीड से दरवाजा खोला और रिदा और अनीक के भागने से पहले इन दोनों को पकड़ लिया। शर्म आती है तुम दोनों के ऐसे हमें तंग करते हुए, जियान ने हल्के से कहा। वो भाई, मैं तो घर जा रही थी, ये लेकर नहीं गए। अपने इस शरारत में मुझे भी शामिल कर लिया। सब दस्ती। रिदा ने आधा झूठ आधा सच बोला। झूठी, मेरे एक दफा कहने पर मान गई थी तुम। अनिक ने लड़का और कमर पर हाथ रखकर कहा। तुम दोनों को तो मैं अभी बताता हूँ। जियान ने दोनों के बाजू पकड़े और दोनों को अनिक के कमरे में धक्का देकर अंदर की और बाहर से गेट ला कर दिया। तुम लोगों का भी तो निकाह हो चुके है, तुम लोग भी गोल्डन नाइट एंजॉय करो। जियान ने दरवाजे पर खड़े होकर कहा और हंसने लगा। अनीक खोले दरवाजे। किसी को पता चल गया क्या सोचेंगे हमारे बारे में? रिदा हंसी हुई। यार भाई, दरवाजा खोलो, अब नहीं करेंगे तंग। अनीक ने तो जाके, अब ये दरवाजा तो सुबह ही खुलेगा। जियान ने बड़े मजे से कहा। अनीक, सब आपकी वजह से हुआ है। रिदा ने एक मकानी मुक्का अनीक के मुक्के कंधे में मारा। और जालिम चुड़ैल, सब्र करो, खोल जाएगा दरवाजा, मजाक कर रहा है वो। अनीक ने रिदा को खामोश करवाया। साथ ही कहने पर लीजा ने आज वो नाइटी पहनी थी। अब वो शर्माई घबराई इसके सामने खड़ी थी, खुद भी अपने हाथों से छुपाने की कोशिश कर रही थी। साथ ने आगे बढ़कर लीजा को बाहों में भरा और इसे बेड पर लेटाकर खुद इसके लबों पर झुक गया। साथ को बाहर से शोर की आवाज आई तो सीधा हुआ। ये कैसा शोर है? साथ बड़बड़ाया। साथ देखने जाकर क्या हुआ? लीजा ने परेशानी ने कहा। अच्छा मैं देखता हूँ, तुम यही रहना। साथ ने बाहर रखा तो जियान अनीक के कमरे के बाहर खड़ा था। अंदर से रिदा अनीक की आवाजें आ रही थी जो दरवाजा खोलने के कह रहे थे। जियान बेनियाज बना कमरे के दरवाजे की चौकीदारी कर रहा था। जियान, यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें इस वक्त अपने कमरे में होना चाहिए। साथ ने जियान को डांटा। यार भाई, मैं बेचारा इज्जत से अपने कमरे में चला गया था। आज ने किसी को तंग भी नहीं किया, लेकिन प्रिंसेस और अनीक को इज्जत रास नहीं आई। दोनों आकर बार बार दरवाजा कमरे के दस्तक दे रहे थे। जब दरवाजा खोलता दोनों गायब हो जाते, इसलिए मैंने दोनों को कमरे में बंद कर दिया। जान ने किसी मासूम बच्ची की तरह साथ को एक एक बात बताई। क्या करूं मैं तुम लोगों का? शादियां हो गई हैं लेकिन बचपना नहीं गया तुम लोगों का। साथ ने गुस्से से कहा। दफा हो जाओ हो तुम अपने कमरे में, देखता हूँ दोनों को। ओके भाई। जान अपने रूम में चले गए। साथ ने दरवाजा खोला। नीक और रिदा बाहर आ गए। तुम दोनों के पास 5 मिनट है, दोनों अपनी अपनी शक्ल गुम करो, वरना मैं भी वही करूंगा जो जियान ने किया। जी भाई, चलो रिदा, घर छोड़ाऊं तुम्हें। अनीक ने जल्दी से रिदा की कलाई पकड़ी और मीटिंग की तरफ चल दिया। साथ ने सुकून भरी सांस खारिज के रूम की तरफ चल दिया। आई एम सॉरी, जिंदगी वो दोनों तंग कर रहे थे, इसलिए इन्हें सजा देने गया। रिदा ने मुझसे कहा। कोई बात नहीं, दुआ ने धीमी से कहा। वैसे मुझे शुबह हो रहा था तुम मेरी जिंदगी हो ना, ये आसमान से आई कोई परी। जियान ने पर सोच में कहा। दुआ के पलकें उठाकर जियान को देखा। जियान की मोहब्बत भरी नजरों की ताब न लाते दुआ अपनी पलकें दोबारा झुका गई। जियान ने मोहब्बत से दुआ के हाथ थामे और चुड़ियां उतारने लगा। मैं कर लूंगी। दुआ ने हाथ छुड़ाते कहा। नहीं, मैं करूंगा। जियान ने दुआ का हाथ थामते कहा। जियान मोहब्बत से इसकी जुल्ली उतार रहा था। दुआ हया का दामन संभालते खामोशी से बैठी थी। जियान ने आखिर में दुआ का दुपट्टा पिनों से आजाद किया और बेड पर एक तरफ रख दिया। फिर दुआ के बाल खोले। इजाजत है? जियान ने दुआ की तरफ झुकते हुए कहा। दुआ ने आस्ते से स्वाब में सर हिलाया। जियान मुस्कुराता हुआ दुआ के लबों पर झुक गया। जियान का लम्स महसूस होते दुआ ने आंखें बंद कर ली, खुद को जियान को सुपुर्द कर दिया। जियान दिल व जान से दुआ पर मोहब्बतों की बारिश करता रहा। पूर्व जियान की मोहब्बत में डूब चुका था। क्या हुआ था साबाद बाहर?
अलीज़ा ने साद को कमरे से दाखिल होता देख फिक्र से कहा, कुछ नहीं, तुम्हारे भाइयों का बचपना खत्म नहीं होता। साद ने दरवाजा लॉक करते हुए कहा, आपके भी भाई हैं वो? अलीज़ा ने साद को इसी के अंदाज में कहा, हाँ मालूम है मुझे। साद अलीज़ा के पास आकर बैठा, मुझे नींद आ रही है, सोने दें आप। अलीज़ा ने आंख मसलते हुए कहा, अभी उड़ाता हूँ तुम्हारी नींद। साद अलीज़ा पर झुका, फिर इसकी गर्दन पर बेशुमार मोहब्बत की मेहर सबद की। अलीज़ा साद की पनाहों में खुद को साद की सुपुर्द कर चुकी थी। साद दीवानवार अलीज़ा पर झुकता, अपने दिल की सुनता, अलीज़ा की रूह तक अपनी मोहब्बत को चांद निशान छोड़ रहा था। हाय चुड़ैल, हाय खड़ूस, भाई चुड़ैल, भाई खड़ूस, रिदन अपनी ने भी अनीक के अंदाज में इसे भाई कहा। और चुड़ैल जी हाँ। अनीक ने रिदन को अपने पास बुलाया। हाँ बोलो, क्या हुआ? रिदन अनीक के मुकाबले कर, एक मिनट। अनीक ने जेब में से हाथ डाला, एक खूबसूरत सा गोल्डन ब्रेसलेट निकाल कर रिदन की कलाई में बांध दिया। ये हमारी की खुशी है, शादी की खुशी में मेरी तरफ से। वाह अनीक, ये तो बहुत खूबसूरत, थैंक यू। रिदा को ब्रेसलेट बहुत पसंद आया, मुझे मालूम था मेरी चुड़ैल को जरूर पसंद आएगा। ये अनीक ने मुस्कुराते कहा, हाँ बहुत अच्छा, चलो आप घर जाओ, रात बहुत हो गई है, हम जा रहा हूँ। अनीक ने रिदा की कमर में हाथ डालकर खुद से करीब किया। अनीक, ये क्यों बदतमीजी है, कोई देख लेगा। रिदा ने आंखें दिखाई, कोई नहीं देख रहा। अनीक रिदा के ऊपर जगह और सांसें पेट तरतीब कर गया। अनीक, आप बहुत बुरे हैं। अनीक ने रिदा को छोड़ा तो आसिफ से अपनी सांसें दुरुस्त करती मुंह फुलाकर बोली, जिसकी बीवी चुड़ैल हो इसके छोर अच्छा हो सकता है क्या? अनीक ने हंसते हुए कहा और जहन से बाइक भगा कर ले गया। पागल। रिदा मुस्कुराती हुई अपने घर चली गई। दुआ अपनी खूबसूरत कमर तक आते गीले बाल आईने के सामने खड़ी सलवा रही थी। गुजरती रात के बारे में सोचकर खुद ही खुद मुस्कुरा रही थी। जियान ने हाकर निकला तो शर्ट से बेनियाज इसका गीला जिससे वो जहाज से बदबूर था। दुआ अपने ख्यालों में खोई थी। इसको अपनी कमर पर कुछ महसूस हुआ था। वो होश में आई। जियान इसके पीछे खड़ा अपनी बाहों में लिए होता। इसे दुआ के कंधे पर अपना चेहरा टिकाया हुआ था। जियान, छोड़े, क्या कर रहे हैं? दुआ शर्माते हुए अपनी मीठी आवाज में कहा, जिंदगी तुम्हें पाकर मुझे ऐसा लग रहा है मैंने अब इसी जिंदगी में जन्नत देख ली। जियान ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा, वैसे तुम कैसी बीवी हो, तुमने मुझसे मुंह दिखाई नहीं मांगी। जियान ने अनूठेपन से कहा, अभी दे दे। दुआ ने नजर झुकाई, हम देता हूँ। जियान ने दुआ को वहीं खड़ा छोड़कर अलमारी तक आया और इसमें से कुछ निकाल कर दोबारा दुआ के पीछे खड़ा हुआ। इसने दुआ के गले में खूबसूरत सा गोल्ड लॉकेट पहनाया। लॉकेट पर बहुत खूबसूरत से दुआ जियान लिखा हुआ था। कैसा लगा? जियान ने दुआ के कान में सरगोशी की, बहुत खूबसूरत। दुआ ने लॉकेट हाथ से छू कहा। जियान ने दुआ का रुख अपनी तरफ किया, नहीं मेरी जान, ये खूबसूरत नहीं, ये तुम्हारी खूबसूरत कदमें आकर खूबसूरत हुआ है। जियान मोहब्बत की मेहर दुआ के माथे पर सबद की। दुआ शर्म से नजरें झुकी। साथ उठ जाए यार, कितना सोएंगे, उठे। अलीज़ा साथ को कितनी देर से उठाने की कोशिश करी लेकिन आई तो साथ को उठने का कोई मूड ही नहीं था। अलीज़ा से करीब जाती इसे उठाने तो इसे अभी नास खींच लिया था। क्या है यार, सोने दो ना। साथ मुंह पर तकिया रखा करवट बदल गया। अभी तक सुबह नहीं हुई आप लोगों की, शादी मेरी हुई है, मजे आप लोग उठा रहे हैं। जियान ने रूम का दरवाजा नॉक करते हुए कहा। अलीज़ा ने दरवाजा खोला, जैसे तपे तपे अंदाज में गोया हुआ, मैं कब से उठी हूँ, ये आपके भाई सोना बना रहे हैं, उठा रहे हो दिया आप। अलीज़ा ने जियान को सुनाती किचन में कौसर बेगम मदद के लिए चली गई। दवा लॉन्च में बैठी सारा तमाशा देखकर मुस्कुरा रही थी। अनिका, आ जाओ, भाई को उठाएं। दया ने अनीक को भी अपने साथ में लाया। दोनों भाई रूम में गए और रूम लॉक कर दिया। दया ने अनीक साथ के दाएं बाएं लेट गए। जान ने एक हाथ साथ के सीने पर रखा और एक टांग इसके पैरों पर रखी और कान में सरगोशी की। जानू उठ जाओ, सुबह हो गई है। साथ थोड़ा कसम गाय ने जियान को दूर करने की कोशिश की ही थी कि अनीक भी चिपक गया। ओ जानू, साथ सोते हैं। साथ दोनों को धक्का देता उठ बैठा। बेशर्मा, बगैर तो कभी जिंदगी में शर्म आएगी तुम्हें। साथ जोर से चीहा और जियान अनीक पेट पकड़कर हंसने में मसरूफ। पीछे हट हट, पीछे बेगैरत, साथ ने गुस्से से कहा और वॉशरूम में घुस गया। जियान अनीक के केक अभी भी माहौल में शोर बर्पा कर रहे थे। वॉशरूम में साथ को भी हंसने पर मजबूर हो गया। सबको इनके हक की खुशियां मिल चुकी थी। एक हंसती खेलती जिंदगी की मुंतजिर थी। 5 साल बाद यान में इसके बाल खींचूं, तुम दूसरी तरफ से इसके चिप्स खींच लेना। ओके शायान। दोनों अपने काम पर लग गए। यान ने इसके बाल खींचे, इसकी नजर घुमाकर बाल खींचने वाला को देखना चाहा तो दूसरी तरफ यान इसके हाथ से चिप्स ले उड़ा। अब वो 2 साल युसरा रो रो को पूरे घर को अपने साथ जुल्म सितम बता रही थी, जो 4 साल अयान शियान ने किया था। अरे क्या हुआ मेरी बेटी को? साथ अपनी सुर सफेद रोती हुई बेटी को गोद में उठाया। बाबा एयान तायान डंडा मेरे बाल थे और मेरे चिप्स ले लिया। तीसरा ने रोते रोते, क्या हुआ साजी, क्यों रो रही है? एलिजा भी बेटी की आवाज सुनकर रूम से बाहर आई। अरे बंजान, तुम क्यों तुम्हें डॉक्टर ने राम कदीम कहा है?
साथ ने अलीज़े के बड़े बड़े सरापे पर नजर डालते हुए कहा, साथ को एक और खुशी मिलने वाली थी, इसकी फैमिली में इजाफा होने वाला था। मामा यान ताने डंडे यसरन रोते हैं, यान शयान की तारीफ की। नहीं मेरी गुड़िया से नहीं रोते, मैं भी खबर लेता हूँ इन दोनों की बंदरों की। साथ ने यान शयान को शपथ दी। जयान जयान बाहर आओ। साद ने जयान का कमरा दस्तक दी। भाई क्या हो गया यार, अभी ऑफिस से आया हूँ, मैं आराम तो करने दे। जयान थका थका सा रूम से निकला। दुआ भी साद की आवाज सुनकर किचन में बाहर आई। ये अपनी भूखी औलाद को न चीजें नहीं दिलाते तो मेरी बच्ची की चिप्स लेकर भाग गया। साद ने मसनूई गुस्से से जयान को डराया। इस घर में मासूमों का काम नहीं भाई, जयान ने अंगड़ाती लेते हुए कहा। तुम अपनी शरारती बच्चों को कुछ न कहना, तुम्हारी तो एक औलाद काफी थी इस घर का सुकून खराब करने को। पता नहीं ऊपर से वाले ने सोच कर जुड़वा औलादें दे दी तुम्हें। साद ने हफ्की से कहा, अरे मैं बड़ा लकी बंदा हूँ, एक साथ दो बेटे दिए ऊपर वाले ने मुझे। अब आपकी और अनीक को अपनी बेटियों के लिए ख्वार नहीं होना पड़ेगा, घर में ही रिश्ते मिल जाएंगे। जियान ने हंसते हुए कहा, जियान भाई तो अब्बा कभी तो अपने बच्चों को डांट दिया करें। अलीजा भी मैदान में आई। यसरा यान सियान गंदे, तुम्हारे चाचू भी गंदे, हम इनसे बात नहीं करेंगे, अब कटी कर लेते हैं। साद ने अपनी रोई जैसी बेटी को बुलाया। नहीं बाबा, चाचू अच्छे यान तयान धंधे। यसरा ने साद की बात की नफी की। ये चाचू अच्छी कैसे तुम्हारे साथ? ने यसर से सवाल किया, क्योंकि जब इस चाचू के भूखे बच्चे मेरी गुड़िया की चीजें लेकर भागते हैं तो फिर चाचू शोपर भर के अपनी गुड़िया को चीजें ला कर देते हैं। ध्यान ने चीजों से भरी शोपर यसरा को थमा दी। इतनी सारी चीज चाचू, आप बहुत अच्छे हैं। यसरा ने खुश होकर कहा, ये मेरे गंदे औलाद है कहाँ वैसे? ध्यान ने घर में नजर दौड़ाई। अब वो चोरी करके भागे हैं तो यहाँ कहीं मिलेंगे, वो आपको बराबर वाले पोर्शन में ही छुपे होंगे। दुआ ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। सबकी फैमिली बड़ी होती देख साद ने लीजा की इजाजत से लीजा के घर को भी अपने घर के साथ ले लिया। बीच की दीवार तोड़कर लीजा का घर सिरे से बनवाया। अब इनके पूरे घर में 7 कमरे, 2 किचन थे। रुको तो मैं छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। रिदा चीखती हुई रूम से निकली। इससे पहले अनीक भागता हुआ कमरे से निकला। यार भाई बचाओ, ये चुड़ैल पागल हो गई है। अनीक साद के पीछे छुपा। निकलो तुम बताओ, मैं तुम्हें साथ भाई हटे आप सामने से। रिदा एक हाथ में पूरा पाउडर का डब्बा लिए हुई थी तो एक हाथ में क्रीम और कंघा पकड़े हुई थी। यार रिदा माफ कर दो, अब नहीं करूंगा। अनीक ने साथ के पीछे से झांका। तुम हमेशा ऐसे ही करते हो, निकलो, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं आज। अरे हुआ क्या है, कोई बताए। साथ ने खींच कर अनीक को अपने सामने किया। अनीक की पशु रिदा की तरफ थी। रिदा ने क्रीम का डब्बा जोर से अनीक की कमर पर दे मारा। आह चुड़ैल, अनीक की कड़ा निकली। वो भी पाँव को डर का डब्बा भी मारती। दुआ और लीजा ने इसके दोनों हाथ पकड़ लिए। रिदा पागल हो गई है, शोर पर हाथ नहीं उठाते। दुआ ने रिदा के हाथ से पाउडर के लेकर एक तरफ फेंका। दोनों जंगलियों की तरह लड़ जा रहे हो, बताओ क्या हुआ है? ओए निदा की रोने की आवाज नहीं आ रही तुम दोनों को? बेशर्मो। जियान ने दोनों को डांटा और 1.5 साला निदा को रूम से उठा लाया और निदा की गोद में दे दिया। भाई मैं जब भी निदा को सुलाती हूँ ये आकर इसको उठा देते हैं, फिर ये मुझे तंग करती है। रिदा ने अनीक की शिकायत लगाई सास से। अब सबकी नजरें अनीक की तरफ थी। भाई कसम से सिर्फ एक केस किया था, ऑफिस से आया था थका हारा, मेरा दिल किया बेटी को प्यार करने को तो कर दिया और वो उठकी और रोने लगी। अनीक ने मासूम शक्ल बनाई। ये क्या तुम लोगों ने शोर मचाया है? बच्चों वाले हो गए हो सब, लेकिन मजाल है जब बच्चों के वालिदैन जैसी तुम में से कोई बात हो। नमाज पढ़ना हराम कर दिया है तुम लोगों ने मेरा। कौसर बेगम ने सबको डांटा। दादी हमें भी सोने नहीं दे रहे, ये सब इतना शोर करते हैं, हमारी नींद खराब कर देते हैं। यान शयान जाने कहाँ से निकल आए, सबको मजीद डांट बढ़ाने की आंखें मसलते आ गए, जैसे सच में इनकी नींद खराब हुई हो। रुको अभी बताता हूँ तुम दोनों को। जियान यान शयान के पीछे भागा। रुके मारेगा नहीं। दुआ जियान के पीछे भागी। 7 दिन के भाग दौड़ देखकर जल्दी से रिदा को अपने हिसारे में लेकर सोफे में बिठाया। रिदा भी अपनी बेटी को लेकर सोफे पे बैठी। यान शयान चाचू के पास आ जाओ, फिर मिलकर बाबा से लड़ेंगे। अनीक ने भी अपना हिस्सा लेना जरूरी समझा। कौसर बेगम नफी में सर हिलाती सोफे पे बैठ की, नहीं बड़े होंगे ये दोनों। मामा सही कह रही हैं आप, 7 ने भी मुस्कुरा कर कहा। अब वो सब आपस में फाइट करने लग गए थे। दुआ भी थक कर सोफे पर बैठ की। सब किसी टीवी शो की तरफ इनकी फाइट का मजा ले रहे थे। रिश्ते मोहब्बत के ही सी, लेकिन बहुत खूबसूरत होते हैं और अगर बंदा चाहे तो इसी तरह हर घर में इसी तरह से रिश्ते बरकरार रख सकते हैं, खुश रह सकते हैं। लेकिन इसके लिए ये होता है कि आपको कोशिश करनी पड़ती है, बर्दाश्त करना पड़ता है और फिर एक हैप्पी ज़िंदगी आपको मुंतज़िर होती है। यकीनन ये नावल भी आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया है। मिलते हैं अब एक नए नावल के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।